अस्सलाम वालेकुम। सामीन, किताब शुक्र गुज़ारी का जादू के 18वें दिन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसका उन्वान है जादू भरे कामों की फ़हरिस्त। इस किताब की मुसन्निफ़ा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफ़ेसर ज़ाहिद महमूद। सामीन, सेल्फ हेल्प बुक सीरीज़ में जाना माना नाम दारुशऊर पब्लिशर्स ऑडियो बुक्स आपकी खिदमत में पेश कर रहा है। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप बर वक्त हमारी अपडेट्स मौसूल कर सकें। आइए आगे बढ़ते हैं 18वें दिन के साथ, और इसका आगाज़ हो रहा है एडन फिल पॉट्स, एक शायर और नॉवल निगार गुजरे हैं, उनके कॉल के साथ। उनका कहना है, ये दुनिया ऐसी जादुई चीज़ों से भरी पड़ी है जो हमारी ज़कावत को तेज़ करने के इंतज़ार में है। अगर आप इस बारे में ज़रा गौर करें तो मालूम होगा कि तशक्कुर हमारा सबसे बेहतरीन दोस्त है। ये हमेशा आपके पास रहता है, हमेशा मदद करने को तैयार होता है। ये ना तो आपको कभी मायूस करेगा और ना ही नाकाम। इस पर आप जितना ज़्यादा भरोसा करेंगे ये उतनी ही आपकी मदद करेगा और आपकी ज़िंदगी को उतना ही खुशगवार बना देगा। आज की शुक्रगुजारी की जादुई प्रैक्टिस से आप ये सीख सकेंगे कि तशक्कुर पर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा भरोसा किया जा सकता है, और ये आपके लिए कैसे ज़्यादा से ज़्यादा शुक्रगुजारी का जादुई किरदार अदा कर सकता है। हमें अपनी ज़िंदगी में हर रोज़ ऐसे छोटे से मसाइल का सामना करना पड़ता है जिन्हें हल करने की ज़रूरत होती है। बाज़ औक़ात जब हम किसी मसले को हल नहीं कर सकते तो इसके सामने ख़ुद को बेबस महसूस करते हैं। हो सकता है आपका मसला ये हो कि अपने कामों को निपटाने के लिए आपके पास वक्त की शदीद किल्लत हो, क्योंकि एक दिन में सिर्फ 24 घंटे होते हैं, जबकि आपके काम हो सकता है इससे भी ज़्यादा हों। ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने कामों से आजिज़ आ चुके हों और आपको मज़ीद फ़ारिग वक्त दरकार हो, लेकिन आपको ये फ़ारिग वक्त किसी भी सूरत नहीं मिल रहा। ये भी हो सकता है कि आपकी ज़िम्मेदारी घर में रहकर बच्चों की देखभाल करना हो और आप इस काम के नतीजे में थकावट से चूर और निढाल हो चुके हों और आपको फ़ारिग वक्त निकालने की कोई सूरत नज़र ना आ रही हो। या इसी तरह का कोई और मसला आपको दरपेश हो सकता है जिसे हल करने की अशद ज़रूरत हो, लेकिन आपके ज़हन में कोई ऐसा आइडिया नहीं आ रहा जिसकी बदौलत आप इसे हल कर सकें। हो सकता है आपकी कोई नहायत कीमती चीज़ गुम हो गई हो जिसे तलाश करने के लिए आपने भरपूर कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से वो चीज़ नहीं मिल रही। हो सकता है आप कोई चीज़ तलाश कर रहे हों, जैसे कोई पालतू जानवर, बच्चों के लिए आया, अच्छा सा हेयर ड्रेसर, कोई माहिर डेंटिस्ट, लेकिन तलाश बिस्यार के बावजूद आपको अपनी मतलूबा शय नहीं मिलती। इसी तरह हो सकता है आप किसी ऐसी परेशानी में मुब्तला हों कि आपके किसी दोस्त ने आपके ज़िम्मा कोई काम लगाया, लेकिन ना तो आप काम करने की पोजीशन में हैं और ना ही दोस्त को जवाब दे सकते हैं। या हो सकता है आपका किसी के साथ झगड़ा हो गया हो और बजाय ये तनाज़ा हल होने के मज़ीद बिगड़ता जा रहा हो। जादू भरे कामों की फहरिस्त की ये प्रैक्टिस आपके इसी नौ के छोटे छोटे मसाइल जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आते रहते हैं को हल करने में आपकी भरपूर मदद करेगी। इस शुक्रगुजारी की जादुई प्रैक्टिस के नताइज देखकर आप हैरान रह जाएंगे। जब आप तशक्कुर की जादुई ताकत को कानूनी कशिश के साथ ज़म करते हैं तो फिर तमाम लोग, हालात और वाक़यात आपके हक़ में हो जाते हैं। आपको मालूम भी नहीं होगा कि ये काम कैसे हुआ और आपके हक़ में कैसे कर दिया गया। लेकिन ये मालूम करना आपका काम नहीं है, बल्कि आपका काम सिर्फ ये है कि आप जो काम कराना चाहते हैं उसके लिए जिस कदर मुमकिन हो सके शुक्रगुजारी के जज्बात महसूस करें। आज अपने इन कामों की एक तहरीरी फहरिस्त मुरतब करें जो आपके नज़दीक सबसे अहम है और आप पहली फुर्सत में इन्हें मुकम्मल करना चाहते हैं। ये फहरिस्त मुकम्मल करने के बाद इसको एक उन्वान भी दें, यानी जादू भरे कामों की फहरिस्त। इस फहरिस्त में मुमकिन है आप इन कामों को दर्ज करें जिनके करने के लिए आपके पास वक्त नहीं है या आप इन्हें नहीं करना चाहते, ख़्वाह ये रोज़मर्रा के छोटे छोटे मसाइल हों या आपकी ज़िंदगी के बड़े मसाइल। बहरहाल आप एक दफ़ा अपनी ज़िंदगी के छोटे बड़े तमाम मसाइल पर सरसरी नज़र ज़रूर डालें। जब आप अपनी ये फहरिस्त मुकम्मल कर चुके हैं तो इसमें से 3 ऐसे कामों को मुंतखब कर लीजिए जिन पर आपने आज ही फोकस करना है। फिर इन 3 में से एक एक करके हर एक के बारे में तसव्वुर करें कि जादुई अंदाज में आपका वो काम कर दिया गया है। अलावा अज़ीं तसव्वुर करें कि तमाम लोगों, हालातों, वाक़यात को आपके काम की ज़िम्मेदारी तफ़वीज़ कर दी गई है। अब आप तसव्वुर करें कि आपके तमाम काम कर दिए गए हैं, तमाम मसाइल हल हो गए हैं और आप जवाब में उनका बेहद शुक्रिया अदा कर रहे हैं। इन 3 कामों में से हर एक पर कम से कम 1 मिनट ज़रूर सर्फ करें, ये यकीन करते हुए कि वो हो चुका है और आप इसके होने पर बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हैं। इसी तरह आप उन तमाम कामों पर ये जादुई मश्क कर सकते हैं जो इन 3 कामों के अलावा आपकी फहरिस्त में मौजूद है।
یہ شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کس قدر طاقتور ہے، اس کو ثابت کرنے کے لیے میں آپ کو اپنی بیٹی کی کہانی سناتی ہوں، جس نے اس شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کو اپنے گم شدہ پرس کے واپسی کے حصول کے لیے استعمال کیا تھا۔ وہ کہانی یہ ہے کہ ایک رات میری بیٹی کہیں باہر گئی ہوئی تھی۔ اگلی صبح جب وہ واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا پرس کہیں گم ہو گیا ہے، اور اسے یہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ وہ کہاں گم ہوا۔ اس نے اس ریسٹورانٹ میں فون کیا جہاں وہ ڈنر کے لیے گئی تھی، اس ٹیکسی کمپنی کو فون کیا جس ٹیکسی سے وہ گھر لوٹی تھی، مقامی پولیس اسٹیشن فون کیا، اور پھر گلیوں میں تلاش کیا اور آس پاس کے گھروں پر دستک دے کر ان سے پوچھا، لیکن کہیں سے بھی اس کا پرس پتہ نہ چلا۔ واضح رہے کہ عام سی چیزوں کے ساتھ ساتھ اس کے پرس میں بے شمار قیمتی چیزیں بھی تھیں، یعنی اس کے تمام اے ٹی ایم کارڈز، بینک کریڈٹ کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس وغیرہ وغیرہ۔ اس ضمن میں سب سے زیادہ فکر مندی کی بات یہ تھی کہ اس پرس میں میری بیٹی کے ساتھ رابطے کے لیے کوئی تازہ انفارمیشن موجود نہیں تھی، کیونکہ وہ کچھ عرصہ غیر ملک میں گزار کر حال ہی میں یہاں آئی تھی۔ پبلک فون نمبروں کی لسٹ میں بھی کہیں اس کا نام نہیں تھا، اس لیے اس کے پرس کے ملنے کی بظاہر کوئی امید نہیں تھی۔ ان تمام ناممکنات کے باوجود میری بیٹی نے مذکورہ بالا شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس شروع کر دی۔ وہ ایک جگہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئی اور اپنے دماغ میں اس کی تصویر جمالی اور تصوراتی آنکھوں سے دیکھنا شروع کر دیا کہ وہ پرس اس کے ہاتھوں میں ہے۔ اس نے پرس کھولا اور اس میں موجود تمام اشیاء کو دیکھا تو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اس کا شکریہ ادا کیا کہ اس کا پرس اس کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ باقی دن بھی وہ اسی طرح کرتی رہی۔ جب بھی اسے پرس کا خیال آتا وہ اسی طرح آنکھیں بند کرتی اور اپنے پرس کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کرتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کرتی۔ دن بھر کی اس جادوئی پریکٹس کے بعد خدا کا کرنا یہ ہوا کہ اگلی رات اسے ایک ایسے کسان کی فون کال موصول ہوئی جو اس کے گھر سے تقریباً 100 میل دور رہتا تھا۔ اس کسان نے فون پر بتایا کہ اسے ایک پرس ملا ہے، اور اس نے یہ مزید بتایا کہ اسے یہ پرس میری بیٹی کے گھر سے باہر ہی گلی میں پڑا ہوا کہیں ملا تھا۔ اس نے پرس میں موجود تمام سامان کو ٹٹول کر اس کے مالک کا ایڈریس یا فون نمبر ڈھونڈنے کی بھرپور کوشش کی، اور اسے جو نمبر ملا اس پر متعدد مرتبہ فون کر کے اس کے مالک کو بھی ڈھونڈنا چاہا، لیکن اسے کوئی کامیابی نہیں ملی۔ لہٰذا اس نے اپنی یہ کوشش ترک کر کے فارم واپس جانے کا فیصلہ کیا اور پرس بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ جب وہ اپنے فارم پر جا رہا تھا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ پرس مسلسل اسے ملامت کر رہا ہے، تو اس نے ایک بار پھر اس کے مالک کو ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ اسے پرس میں ایک چھوٹا سا کارڈ ملا جس پر کسی کرسچن آدمی کا نام لکھا ہوا تھا، تو اس نے اس آدمی کے نام کو میری بیٹی کے خاندانی نام یعنی سر نیم کے ساتھ جوڑ کر ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کیا، تو ڈائریکٹری میں سے اسے اسی نام کا ایک نمبر مل گیا جس پر اس نے فون کر کے پرس کی اطلاع دی۔ جس نمبر پر فارمر نے فون کیا وہ میری بیٹی کے والد کا نمبر تھا۔ ہم آج تک حیران ہیں کہ فارمر نے یہ نمبر کیسے تلاش کر لیا تھا، کیونکہ یہ نمبر تو پبلک ڈائریکٹری میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس واقعے کے بعد ہم نے کئی مرتبہ ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کر کے اس نمبر کا پتہ چلانے کی کوشش کی، لیکن ہمیں ہر دفعہ ایک ہی جواب ملتا، سوری، اس نام کا کوئی نمبر ڈائریکٹری لسٹ میں موجود نہیں ہے۔ 100 میل دور سے بظاہر انتہائی ناممکن نظر آنے والے واقعات کے ذریعے میری بیٹی کا پرس بالکل صحیح سلامت اس کے ہاتھوں میں پہنچ گیا۔ یہ کتنا حیران کن معاملہ ہے، لیکن میری بیٹی نے صرف اپنے حصے کا کام کیا تھا کہ اس نے اپنے پرس کے ملنے سے پہلے ہی تصور کر لیا کہ اسے یہ پرس واپس مل چکا ہے، اور اس نے اس کا بھرپور شکریہ ادا کیا۔ یاد رہے کہ تشکر کی جادوئی طاقت ہمیشہ آپ کے انتظار میں رہتی ہے، اور اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اسے کیسے استعمال کرتے ہیں۔ لہٰذا آپ کا کام ہے کہ آپ اسے دریافت کریں اور پھر بھرپور طریقے سے اس کا ویسے ہی استعمال کریں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ میجک پریکٹس نمبر 18، جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو یاد کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ہر ایک کی وجہ بیان کریں کہ آپ اس کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی یہ فہرست پڑھیں اور ہر دفعہ ہر نعمت کے اختتام پر 3 دفعہ شکریہ ادا کریں۔ نمبر 2، اپنے ان تمام کاموں کی ایک تحریری فہرست تیار کریں جو آپ کے نزدیک سب سے اہم ہیں اور آپ جن کو پہلی فرصت میں کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 3، اپنی فہرست میں سے 3 اہم کاموں کا انتخاب کریں اور پھر باری باری ہر ایک کے بارے میں تصور کریں کہ وہ کام ہو گیا ہے۔ نمبر 4، مذکورہ بالا تینوں کاموں میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 منٹ ضرور صرف کریں۔ یہ سوچئے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے اور آپ جواب میں اس کا بھرپور شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے شکر گزاری کے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ تھینک یو کریں۔